बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा व तालिबात को खुशामदीद कहते हैं। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की तमाम जो न्यूज़ अपडेट्स हैं उसके अबाउट हम आपको आगाह कर रहे हैं। और आपको पता है कि पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू जो भी जॉब्स आती हैं वो आप उसके बारे में हम आपको डेली की न्यूज़ देते हैं। तो आज की जो न्यूज़ अपडेट्स हैं हमारे पास वो आपने इसके अबाउट जो है आपको बताया जाएगा। तो NTS के अबाउट भी बताया जाएगा और PPSC के अबाउट। सबसे पहले हम चलते हैं पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की जानब। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जी। सबसे पहले जनाब हम एग्ज़ाम शेड्यूल की बात करें तो जैसा कि आप जानते हैं कि अदालत से रिलीफ जो है स्टे आर्डर नहीं मिला था आज, तो पेपर जो है कल 21 मई को हो रहा है एज़ पर शेड्यूल और 22 मई को भी हो रहा है जो शेड्यूल दिया गया था। इसके बाद इंटरव्यू की बात की जाए तो इंटरव्यू के अंदर जो है PPSC ने आज अपडेट किया था। सब इंस्पेक्टर शेखुपुरा का भी आ गया, उन्होंने मुल्तान रीजन, रहोर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, भावलपुर और इसी तरह सर्वे सेंट्रल ऑफिसर सरगोदा का। और इसके अलावा आपको पता है कि नायब तहसीलदार गुजरांवाला और नायब तहसीलदार जो है बाकी 2 रिज़ल्ट जो है वो और भी आ चुके हैं। आपको पता है आज के रिज़ल्ट की बड़ी अहम बात, नायब तहसीलदार का एक पोस्ट का रिज़ल्ट आउट किया गया है। देखें जी, मैंने आपको बताया था कि इस वीक में रिज़ल्ट ज़रूर आएगा। तो 2 डिवीज़न का रिज़ल्ट आ गया है, बाकी डिवीज़न का इंशाल्लाह ताला कम्प्लीटली नेक्स्ट वीक में आ जाएगा। इसके अंदर जनाब DG खान डिवीज़न का रिज़ल्ट आउट हुआ है और टोटल जो है इसकी सीट जो है वो 16 हैं, जिसके अंदर जनाब टोटल 6 सीटें निकाल दें, बाकी 10 सीटें ओपन मेरिट की हैं। तो 50 आदमी पास होने चाहिए और 50 आदमी जो है यहाँ पास हो चुके हैं। तो इसके अंदर जनाब हमारे एक स्टूडेंट हैं ये जो कि तहसीलदार के लिए भी सिलेक्ट हुए थे, लेकिन तहसीलदार में उनका नाम नहीं आया। तो ये जनाब 41 नंबर पे हैं हसीब अंजुम। हसीब अंजुम जो है तहसीलदार का इंटरव्यू भी दे चुके थे लेकिन बदकिस्मती से उनका नाम जो है वो नहीं आया। इसके अलावा वोमेन कोटा के ऊपर ये 70 नंबर पर मारूफ निसा, इनके भाई जो है हमारे पास पढ़ते हैं और ये हमारी यूट्यूब की फॉलोअर हैं और इनको भी हम मुबारकबाद कहते हैं। तो मुदम्मिल साहब जो कि कंपोज़र, इनके भाई हैं मुदम्मिल साहब जो कि कंपोज़र का इंटरव्यू दे चुके हैं और हमारे लिए हम उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको नौकरी अता करें। इसके अलावा फ़ाइनल रिज़ल्ट की बात करें तो फ़ाइनल रिज़ल्ट के अंदर आज 2 रिज़ल्ट हैं, एक डिप्टी डायरेक्टर टैक्सेशन, एक सीट ये आया और इंफॉर्मेशन ऑफिसर का आया। इसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट तो अपकमिंग जॉब के अंदर भी थोड़ा सा अपडेट किया गया PPSC ने। और आज की जो अपकमिंग जॉब्स हैं उसके अंदर जनाब असिस्टेंट सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की एक जॉब जो है आ रही है और इसके अलावा ये एक जो है ना ये एक है, लेकिन ये तो ना होने के बराबर है। खैर इसके अलावा प्लानर की अगर बात करें तो प्लानर के ऊपर जो है आपको पता है कि आज 20 मई है और आज जुम्मतुल मुबारक था। आज हमें उम्मीद थी कि काफ़ी सारे रिज़ल्ट आएंगे, लेकिन एक ही रिज़ल्ट आया था रिटर्न का। स्टेनोग्राफर का अपडेट किया कि ये 30 मई को पेपर होगा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में और फाइनेंस डिवीजन के अंदर। इसके अलावा जो है इसके अलावा जनाब एडिशनल डायरेक्टर इंटरनल ऑडिट, इसका इंटरव्यू फिक्स किया गया है 18 मई को। वो हो गया, कंप्लीटेड हो गया और इसका जनाब वो भी आ गया, रिज़ल्ट भी फाइनल आ गया। इसके बाद और कोई अपडेट नहीं है। बाकी इंशाल्लाह ताला जो पेपर लेक्चरार के बाकी रह गए हैं, जो भी सब्जेक्ट लाइक दैट इंग्लिश है या इसके अलावा आपको पता है कि कंप्यूटर साइंस है या जितने भी रिज़ल्ट जिनका शेड्यूल नहीं आया वो अपने आप को जून के पहले वीक के लिए अपने आप को तैयार रखें, क्योंकि जून के पहले वीक के अंदर जो है उसका रिज़ल्ट जो है आने का फुल चांस है। क्योंकि PPSC ने जिस तरह मतलब है ये इनका शेड्यूल का ऐलान किया, उसके बाद जो है 29 मई को जो है बाकी सब्जेक्ट का ऐलान कर रखा है। तो इसके अलावा हम बात करें फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की अगर बात की जाए तो इसके अंदर जनाब फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर काफ़ी सारी पोस्टें ऐसी हैं जिनका लोगों को पता नहीं होता किस तरह मतलब है हमने वेबसाइट चेक करनी है या किस तरह ये करनी होती है। बहरहाल इसके बारे में भी अच्छी तरह से समझना बहुत ज़रूरी होता है। आपको पता है कि ज़माना ऐसा है कि एक ऑनलाइन सिस्टम चल रहा है। वेबसाइट आप किस तरह ओपन करेंगे, यहाँ पर ये जो है ना जनरल डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, इसको अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जनाब ये रिज़ल्ट आ जाएंगे, यानी वो रिज़ल्ट जो आपने पेपर दिए होंगे। उसके बाद इसी के ऊपर देखें शॉर्ट लिस्टिंग, ये वो रिज़ल्ट होते हैं जिनकी आप डॉक्यूमेंट भेजते हैं और उसके बाद वो इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट होते हैं। इसके ऊपर उन्होंने किसी किस्म का कोई बंदा भी रिज़ल्ट नया ऐलान नहीं किया।
اس کے علاوہ PPSC FPSC کی ہر مہینے کی پہلے ویک کے نئی ایڈورٹائزمنٹ ہے. ایڈورٹائزمنٹ نمبر 6 جو ہے وہ جون کے پہلے ویک کے اندر آ جائے گی. یہاں پر انٹرویو کے لیے شارٹ لسٹنگ ہوتی ہے. GR شارٹ لسٹنگ فار انٹرویو. یہ وہ لوگ ہیں جو انٹرویو کے لیے سلیکٹ ہو چکے ہیں, ان کا انٹرویو ہونا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو ہے جناب اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں ایک اور نئی فیچر بھی بتا دوں. یہ کیا لکھا ہوا ہے, جنرل ریکروٹمنٹ مارکس. یہ مارکس چیک کرنے کے لیے, اور یہ کی ہے جنرل ریکروٹمنٹ ٹیسٹ. دیکھیں جی, ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا آپ پوسٹ کا نام سلیکٹ کریں گے, جو بھی پوسٹ آپ کی ہوگی, اور اس کے بعد یہاں پہ اپنا ID کارڈ اور آپ کی آ جائے گی. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی سے ہمیں ایک شکوہ ہے کہ ان کے رزلٹ بڑے لیٹ آتے ہیں, لیکن ان کا طریقہ کار بڑا اچھا ہے. یہ دیکھیں, انہوں نے آنسر کی دے دی, انہوں نے جناب والا کاربن کی دیتے ہیں نا, کاربن کی دے رہے ہیں اور آنسر کی بھی ساتھ دے رہے ہیں, اور اس کے بعد وہ آپ کو نمبر بھی بتا رہے ہیں سارا کچھ. اس کے علاوہ ان کا طریقہ تھوڑا سلو ہے, باقی سب کچھ اوکے ہے. تو PPSC اور اس فیڈرل کے اندر یہ ہوتا ہے کہ اکیڈمک مارکس بھی شامل نہیں ہوتے. تو اکیڈمک مارکس جو ہے وہ ہم بھی اس کے اوپر جناب ورک کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور ہم PPSC کو لیٹر بھی لکھیں گے, اور ہم جو بھی ہمارے ہو سکے گا ہم اس کے اوپر کام کریں گے. تو کیونکہ اس کے اندر دیکھیں جی, جو اسٹوڈنٹ 1100 نمبر میں سے 1100 نمبر لے گئے ہیں ان کو تو پورے 5 نمبر ملیں گے, کیونکہ اکیڈمک مارک میں یہ نیا رول آ گیا ہے کہ میٹرک کے 5 نمبر کاؤنٹ ہوں گے, جتنی بھی پرسنٹیج ہوگی. 100 نمبر پرسنٹیج ہے تو 5 نمبر پورے, 90 نمبر آئے ہیں تو 4.5 نمبر, 90% نمبر آئے ہیں تو 4.5 نمبر. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اب تو آپ کو پتہ ہے 1100 میں سے 1100 نمبر آ رہے ہیں, تو باقی کسی بھی جگہ پہ جو ہے پنجاب کے علاوہ یہ اکیڈمک مارک کاؤنٹ نہیں ہوتے. اس کے اوپر ہم انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے پوری کمپین چلا کے جو ہے نا اس کو کامیاب بنانے میں پوری کوشش کریں گے کہ ہمیں کاربن کاپی بھی دی جائے, اور ہمیں جو ہے آنسر شیٹ اس کے ساتھ ساتھ اپنا جو میں کہہ رہا تھا اس کے اوپر اکیڈمک مارکس جو ہے وہ ختم کیے جائیں, ڈائریکٹ ریٹن ٹیسٹ کے اور انٹرویو کے مارکس کاؤنٹ ہو. کیونکہ ہر بندے نے جناب اکیڈمک مارکس کے اندر جو ہے اب ایک بندے اچھی طرح تیاری کی ہوئی ہے, اور اس کے جناب والا ایک بندے نے جناب اب آپ کو پتہ ہے کہ میٹرک کے اندر اور انٹر کے اندر لوگوں کو 1100 میں سے 1100 نمبر آ رہے ہیں, اور جس طرح آئے ہیں کرونا کی وجہ سے وہ بھی آپ کے سامنے ہے بات. تو زیادہ یہ ایک باقی لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی سلوک جو بلا امتیاز سلوک ہے, ڈسکریمنیشن ہو گیا ہے, اس لیے ہماری ہم اس کے اوپر ضرور جو ہے نا سوچ رہے ہیں. NTS کی بات کریں تو یہاں پہ آپ کا میں اوپن اپلیکیشن کے اوپر کلک کریں گے. آپ لوگ اوپن اپلیکیشن جب آپ کلک کرتے ہیں تو یہ نیشنل ٹیسٹنگ سروس پوسٹ کا ڈرائیور, انٹرنل کمیونیکیشن اور پکنیکلس. یہ جناب میں اپنی فیمیل اسٹوڈنٹ کو بتا دوں کہ یہ اسٹیٹ بینک ایمرجنگ وومن لیڈر انیشیٹو ہے, جہاں پہ آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے. جہاں پہ آپ لوگوں نے اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگا. یہ دیکھیں جی, آپ نے یہاں ایڈورٹائزمنٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے, اور جس بندے کو اپلائی کرنا نہ ہو وہ جناب مجھ سے رابطہ کرے گا, میں ان کو مزید گائیڈ لائن کر دوں گا. اس کے اندر اسٹیٹ بینک کی جو جاب ہوتی ہے نا بہت اچھی جاب ہوتی ہے. اسٹیٹ بینک کی جاب کے اندر آپ کو 29 سال ایج لمٹ ہے, اس کے اندر 16 ایئر ڈگری چاہیے. یہ سبجیکٹ دیے ہوئے ہیں کافی سارے اس کے اندر. اس کی کم از کم جو ہے سیلری 60-70 سے اوپر ہوگی, اور 70-75 ہزار ہوگی. اسٹیٹ بینک کی جاب وہ والی جاب نہیں ہے جو دوسرے بینکوں میں جاب ہوتی ہے. اسٹیٹ بینک کی جاب انتہائی اعلیٰ قسم کی جاب ہوتی ہے. اس لیے جناب اس کے اوپر اپلائی کرنا ہے آپ لوگوں نے, اور اس کو اپلائی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اس کی تیاری بھی پراپر طریقے سے کریں گے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا. تو یہ جناب ہماری آج کی نیوز تھی PPSC FPSC کے اباؤٹ, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس اتوار والے دن جو ہے PPSC کوئی نہ کوئی اچھی سی جو ہے ایڈورٹائزمنٹ بھی دے گا. تھینک یو ویری مچ جناب. آج ہمارا سیمینار تھا, جو سیمینار جو ہے ختم ہو چکا ہے, اور اس کی کلاس کا ڈیمو سیکشن لیکچر موجود ہے, آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ہماری باقاعدہ کلاس جو ہے منڈے سے سٹارٹ ہوگی. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. جو نیو اسٹوڈنٹ یہاں موجود ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو, اللہ حافظ.